अच्छा अंदर कर जी अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आपका होस्ट मुदस्सिर शहजाद। मैं इस वक्त गुंजाल शुमाली में लगाए गए फ्री मेडिकल चेकअप कैंप में, जहाँ डॉक्टर उस्मान साहब ने न्यूरो फिजिशियन साहब यहाँ मौजूद हैं। तो यहाँ पे खसूसी काविश जनाब मियां ज़कीर रहमान पीपल वेलफेयर सोसाइटी गुंजाल कैदाबाद किया है। तो हम उससे ही जानते हैं कि आपको सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया सर टाइम देने का। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। सर मैं ये आपसे पूछना चाहता हूँ, ये आपने कैंप लगवाया और इन गरीब लोगों के लिए, ये जज्बा कहाँ से पैदा हुआ? सबसे पहले तो आप मुझे ये बताएं। ये तो मेन चीज़ इंसान की फितरत में चीज़ शामिल है होनी चाहिए सर। वैसे कि इंसान दुखी इंसानियत की खिदमत, अल्हम्दुलिल्लाह बेहद मशकूर हूँ डॉक्टर साहब का, डॉक्टर मियां उस्मान साहब का, जिन्होंने मुकम्मल तौर पर फ्री हैं हमें दिया है, टाइम दिया है आज 3:30 बजे तक तो यहाँ मौजूद रहेंगे। और हर आम ख़ास तो डॉक्टर साहब का और मलक असमतुल्लाह साहब का, जिन्होंने अद्वियात के लिए पैसे हमें दिए, तो जो अद्वियात ज़रूरी हैं वो साथ दे रहे हैं, तो डॉक्टर साहब साथ दे भी रहे हैं। तो ये तो डॉक्टर साहब की बड़ा फन है और उन्होंने हमें टाइम दिया। इतने बड़े डॉक्टर हैं और माशाल्लाह, क्योंकि डिस्ट्रिक्ट खुशाब में इनका नाम है बहुत बड़ा, न्यूरो सर्जन भी हैं, न्यूरो फिजिशियन में सॉरी उस्मान साहब। तो सर मुझे ये बताएं कि मज़ीद भी मैंने सुना है कि इस कैंप के हवाले से आप काम कर रहे हैं, तो लोगों को क्या पैगाम देना चाहते हैं? इंशाल्लाह अनकरीब जो है आई सेंटर का प्रोग्राम है वो भी इंशाल्लाह हो जाएगा। अच्छा जी, कोशिश कर रहे हैं यहाँ पे गुंजाल में। तो काफ़ी लोग आपको अपने इलाके के देख रहे हैं, उनके हवाले से आपको खसूसी पैगाम देना चाह रहे हैं? यही अर्ज़ करूँगा कि जब इस तरह को कोई प्रोग्राम हो तो पीपल वेलफेयर के साथ और जो भी इस तरह का काम कर रहे हैं उनके साथ प्लीज़ तावन करें। तो क्या आपकी अपने थोड़ी सी बताएं, कितने आज तकरीबन मरीज़ चेकअप होंगे? हमारे पास 91 मरीज़ है। डॉक्टर साहब फिर कुछ कोशिश भी कर रहे हैं ताकि 3 बजे तक ये काम कवर हो जाए। 3 बजे साहब ने तक फिर सरगोदा भी जाना है, उनकी मेहरबानी है, उन्होंने यहाँ टाइम निकाला। ठीक है, तो किस हवाले से थोड़ी सी अपनी पीपल वेलफेयर की सरगर्मियों के बारे में बता दें कि? अल्हम्दुलिल्लाह पीपल वेलफेयर 2 साल से वर्क कर रही है और ये मुख्तलिफ जो है ना चीज़ों पर काम कर रही है। इसमें राशन है, मुस्तहिक मरीज़ों का इलाज मुआवजा है, कफन दफन का इंतज़ाम है, ख़ासकर यतीम बच्चों की तालीम है। तो इंशाल्लाह पीपल वेलफेयर कोई सरकारी फंडिंग नहीं है, ये आप दोस्तों की तावन से चल रही है। आज ये कैंप लगा, ये भी फ्री है, कोई इसमें सरकारी फंड या किसी का मामला इसमें नहीं है, सिर्फ तमाम दोस्तों का तावन है इसमें। तो मैं सर आपको देख रहा था, काफ़ी अर्से से आप काम भी कर रहे हैं और माशाल्लाह बड़ा अच्छा वर्क भी जा रहा है आपका। तो हमारे इलाके के कुछ लोग आपसे हेल्प भी चाहते हैं और बाज़ लोग जो है ना इस पे बहुत ज़्यादा खुश भी हैं कि आपने हमारे इलाके में इस सोच को आगे लेकर आए। पहले भी बहुत ज़्यादा वेलफेयर काम कर रही थी गुंजाल की और आगे पीछे बहुत कर रही हैं। तो हमें चाहिए कि दूसरे दोस्तों को भी मैं पैगाम देना चाहूँगा अपने चैनल की तरफ से कि आप हमारे साथ इस जो है ना ये ना समझें कि ये कोई किसी इलाके की है, ये गरीब लोग हमारे अपने ही हैं, ये इलाका कैदाबाद हमारा अपना ही है। तो इसको सारे फॉलो करें, कम अज़ कम मियां ज़कीर रहमान साहब जो पीपल वेलफेयर गुंजाल शरीफ के सदर हैं, तो उनके साथ खसूसी तावन करें इस वक्त। वो ये नहीं कि वो आपसे कोई हेल्प मारेंगे कि पता नहीं क्या हो गया है, लेकिन इंशाल्लाह यह छोटे छोटे कामों से इंशाल्लाह इंसानियत की खिदमत होती है। तो काफ़ी तादाद में बैठे हैं लोग भी, आप देख सकते हैं। हमारे इलाके की जो है ना थोड़ा सा रिवाज नहीं है इसका, औरतें भी बैठी है यहाँ पे। हाँ जी, यहाँ पे पीपल वेलफेयर के जनाब सेक्रेटरी साहब, क्या हाल है जनाब? ठीक ठाक। क्या नाम है आपका? निशान अहमद। निशान अहमद, कैसे हैं आप? कैसे शौक़ है? अभी तो आपकी एज भी नहीं है और आप इस शौक़ पर डाला हुआ है आपने लोगों की खिदमत का। साज़ा कराम बहुत मेहरबान है, जिस वजह से उन्होंने हमें ये सब कुछ सिखाया, उनकी मेहरबानी है। तो क्या किस तरह वर्क किया और कितना टाइम गुजारा और क्या परेशानियाँ आई आपको इस काम में? अल्हम्दुलिल्लाह तकरीबन 3 साल से वर्क कर। गया तुम्हें सिग्नल
اچھا جی، کتنے سال سے کام کر رہے ہیں آپ؟ الحمدللہ 3 سال ہو گئے سر کام کرتے 3 سال کام کرتے ہوئے. کیسا جذبہ پایا، کس نے شوق ڈالا ہے جناب یہ والا لوگوں کی خدمت کا؟ جی سر، اور بھی بہت کام ہے لوگوں کے. الحمدللہ سب کو سر شروع سے مخلص اساتذہ کرام کے سب کی مہربانی ہے. تو میں یہاں پہ تھوڑا سا، ڈاکٹر صاحب بھی مصروف ہیں تو اس حوالے سے. جناب عصمت اللہ صاحب کیا حال ہے؟ ٹھیک ٹھاک ہے سر. آپ کی کوششوں پہ بھی خصوصی طور پہ یہ کیمپ لگا ہے تو کافی خدمت بھی کر رہے ہیں آپ ہمارے علاقے کی. تو کیسے شوق پڑا آپ کو ان لوگوں کی خدمت کا، اور اتنے اچھے سرجن بلا کے ہمارے غریب لوگ جن کے ان تک پہنچنے کے لیے کوئی ٹائم ہی نہیں ہے؟ میں ایک دفعہ ڈاکٹر صاحب کے پاس گیا پیشنٹ لے کر، تو میں نے دیکھا تو محسوس کیا کہ یہ بہت اچھے ہیں اور ہر لحاظ سے غریبوں کی خدمت کرنے والے ہیں. میں نے ان سے کہا کہ ڈاکٹر صاحب اگر آپ چاہیں ہمارے علاقے میں تو ہم آپ کو ریلیف، لوگوں کو ریلیف ملے گا. غریب آدمی ہے جو کافی عرصے سے سر درد، فالج اور بلڈ پریشر میں مبتلا ہے، لیکن انہیں کوئی خاص دوائی بھی نہیں مل رہی اور کوئی خاص ایسا رسپانس نہیں ملا، جس کی وجہ سے وہ زیادہ ادھر ادھر پھٹک رہے تھے. تو ہم نے یہ سوچ کر فری کیمپ لگایا ہے. انشاءاللہ ہماری اور بیکورڈ ایریا کیوں چنا ہے؟ کافی علاقے کے اور بھی زیادہ. اصل میں ہمارے جو ہے نا دیہات میں ایسے لوگ ہیں جن کو ابھی تک یہ معلوم نہیں ہے کہ بلڈ پریشر بہت زیادہ بری مرض ہے اور پھیل رہی ہے. اس لیے کیونکہ شہر میں تو اکثر لوگ چیک کرواتے رہتے ہیں، اس وجہ سے یہاں لوگوں کو معلوم نہیں ہے کہ بلڈ پریشر، فالج. اور دیکھیں کافی مریض آ رہے ہیں جن کو فالج بہت زیادہ ہے، فالج والے مریض اسی ہیں. وجہ سے بلڈ پریشر کی وجہ سے. تو اچھی بات ہے، یہ تو آپ کی اچھی سوچ ہے. تو یہ ہیں عصمت اللہ صاحب، ان کی کوشش سے، خصوصی کوشش سے ڈاکٹر صاحب نے ہمیں ٹائم دیا. السلام علیکم سر. سر اب اس وقت GW نیوز خوشاب کے پیج سے آپ لائیو ہیں سر. سر کیسے ہیں آپ؟ سب سے پہلے تو ہم شکر گزار ہیں کہ سر آپ نے پیپل ویلفیئر گنجال کے لیے، آپ غریب آدمی تو سیدھی بات ہے کہ آپ تک پہنچنا بڑا مشکل ہے، تو آپ نے ہمیں اتنا ٹائم دیا. سب سے پہلے اس کی کیا وجہ ہے کہ آپ نے ہمیں اس علاقے کو، اس غریب سے ایریے کو جیسا وہ پتہ ہے کہ آج کل جو نیورولوجی کے جو نیورو کے ہیں، جو ذہنی امراض کے مریض ہیں، تو ان کی جو تعداد بڑھتی جا رہی ہے. اور جیسے آپ نے خود کہا کہ ہمارے معاشرے میں آج کل پاورٹی اتنی ہے، غربت اتنی ہے کہ زیادہ مریض مین سٹی تک پہنچ نہیں پاتا. جی بالکل. تو صرف اس نظریے کہ چلو یہ خدمت بھی سی اور ڈائگنوز تشخیص ہو پیشنٹ. اچھا سر، مجھے یہ بتائیں اس کی وجہ کیا ہے؟ اگر آپ یہ کس وجہ سے بڑھ رہی ہے؟ دیکھیے پہلی بات ہوئی کہ غربت بھی ہے اور اسٹریس بہت ہے. اچھا، اس مرض کا پتہ چل جاتا ہے جلدی کہ یہ پھیل رہی ہے، یا اس کا کوئی حوالے سے؟ کچھ بیماریاں ایسی ہیں جیسے مرگی ہے، تو ہمارے یہاں ایک فالس کنسیپٹ بڑا ہے، تو جن بھوت کا بڑا کنسیپٹ ہے جو پھر بیچارہ مریض پر ڈیلے بہت ہوتا ہے آپ کا، اور وہ بیچارہ پراپر ڈائگنوز نہیں ہو پاتا. اسی طرح اس میں کئی مریضوں کا بلڈ پریشر بہت زیادہ ہے، مگر وہ بیچارے وہ نگلیکٹ کرتے ہیں یا پراپرلی وہ ٹریٹ نہیں ہو پاتے، جس کی وجہ سے مرض بڑھے گا ڈیفینیٹلی. تو جب تک پراپر ٹریٹ نہیں ہوگا، ڈائگنوز نہیں ہوگا، تو وہ چیز. آج آپ آئے ہیں تو آج آپ نے کیا محسوس کیا؟ کتنے لوگوں کو ایسے کوئی ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ ہمارے ساتھ یہ جی آپ دیکھیں کافی مریض ایسے جس کا بلڈ پریشر جو ہے وہ 150/100 اس سے ابو بھی تھا. اس طرح ہیڈ ایک بڑا کامن ہے، اور ہیڈ ایک کی اب کئی وجوہات ہیں، جس میں بعض لوگ ٹیومر بھی نکل آتا ہے، بعض کا ایسی وجوہات نکل جو ڈائگنوز نہیں ہو پاتی، اور پھر الٹیمیٹلی یہ پیشنٹ جو ہے آپ کا وہ کسی طرح چلا جاتا ہے. تو اسی طرح اسکین آپ کو پتہ کہ اب اسکین CT اسکین جو ہے اس کی فیسلٹی سے جلال آباد میں آپ کو جو ہے پھر آپ کو سرگودا جانا پڑتا ہے. جی. تو لیک آف فیسلٹیز بھی بہت زیادہ ہیں، اس کے پراپرلی پیشنٹ ڈائگنوز نہیں ہو پاتا، اسپیشلی جو نیورو کا ذہنی امراض کا. سر ہماری پیپل ویلفیئر جو ہے نا، اس کا ہم طرف سے ہم آپ کا بہت شکریہ ادا کرتے ہیں کہ آپ نے ہمیں ٹائم دیا. اور سیدھی بات ہے ان غریب لوگوں کو تو پتہ ہی نہیں ہے کہ ہمارا BP کیا ہے، ہمارا کیا کدھر بڑھ رہا ہے، کیونکہ یہ وہ ادھر سے 10-20 روپے کی دوائی لے لیتے ہیں، وہی کنٹرول کی. وہی ہے نا اویئرنیس. جب تک آپ اویئرنیس پروگرام نہیں ہوں گے، لوگوں کو نہیں پتہ کہ مرگی کیا چیز ہے اور اس کی سر کے درد کی کیا اہمیت ہے. اگر پراپرلی ان کو اویئرنیس پروگرامس ان کی ہو، اور ریپیٹڈلی اگر یہ پروگرامس ہوتے رہیں مرگی کے بارے میں یا سر درد کے بارے میں، تو وہ لوگوں کو اویئرنیس اتنا اچھا وہ ٹریٹ ہوں گے. اگر انلیس انٹل جب تک ان کو ایک اویئرنیس پروگرام نہیں آئے گا، ورنہ پھر ہم لوگ وہی پرانی باتوں میں جن بھوت اور یہ وہ بیچارہ اسی میں پیشنٹ آپ کا وہ بیچارہ گزر بھی جاتا ہے.
सर जी, हम ख़ुसूसी तौर पे आपका फिर एक दफ़ा शुक्रिया अदा करते हैं और हम नेक्स्ट टाइम भी आपसे उम्मीद रखते हैं कि आप हमारा साथ देंगे इंशाल्लाह। ठीक है, अच्छा, ठीक है, शुक्रिया जी। ये थे डॉक्टर उस्मान साहब, न्यूरो फिजिशियन। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि इनके बहुत ज़्यादा खदमात हमारे इलाके के लिए खुशकिस्मती, ऐसे डॉक्टर्स के और एक आम से देहात में आना, ये भी इससे बड़ी खुशकिस्मती नहीं है। तो मैं ज़कीर रहमान साहब का भी बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ मुझे, और असमतुल्लाह साहब का भी बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ अपने सरेआम टीम का शुक्रिया अदा करता हूँ। और जनाब का आसिफ साहब, आप तशरीफ़ लाए, ये इस तरह हौसला अफजाई भी होती है और आगाही भी होती है। नहीं, इंशाल्लाह हमारी आवाज़ बन रहे हैं। अल्लाह ताला आपको सलामत रखे, आपकी पूरी टीम को सलामत रखे। आमीन, शुक्रिया।